बारीकियों से रोशनी की तरफ आपका रहबर नूर इल्म मीडिया, लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। एक दफा कुछ लोगों ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन अभी थोड़ी सहूलत हो गई है, अल्लाह ताला ने मुसलमानों को बहुत ज्यादा फतूहात दी हैं, बहुत सारा मालो दौलत दिया है, तो आप जो हैं अपने लिए कुछ सहूलत करें, कुछ जो है अपने ऊपर खर्च किया करें, ताकि जो दूसरे ममालिक के लोग आते हैं, जो वफूद मिलने आते हैं, आप जरा बादशाहाना शान शौकत के साथ उनसे मुलाकात किया करें। अब ये सहाबा ने मशवरा किया, लेकिन किसी में जुर्रत नहीं थी कि सामने जाके ये बात करे। उन्होंने कहा कि चलो, उनकी बेटी हजरत हफ्सा रजी अल्लाह तआला अन्हा उम्मुल मोमिनीन भी हैं और उनकी बेटी भी हैं, उन्हीं से हम अर्ज करते हैं। उनमें हजरत अली थे, हजरत अब्बास थे, हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद थे, कुछ और सहाबा थे, लेकिन उन्होंने कहा कि हमारे नाम नहीं लेना। अब वो सहाबा उनसे अर्ज करके आ गए, तो उनकी बेटी हजरत हफ्सा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा कि अब्बा जान, कुछ लोग इस तरह से हाजिर खिदमत हुए थे, तो उन्होंने कहा कि आप अपने लिए कुछ जो है वो थोड़ी सहूलत करें, कुछ अपना खाना अच्छा करें, कुछ थोड़ा लिबास अच्छा बनाएं, कुछ रहने सहने के लिए अच्छी जगह बनाएं। तो कहने लगे कि मुझे उनके नाम बताइए, मैं मार मार कर उनकी शक्लें बिगाड़ दूंगा। ये किस तरह हो सकता है कि उमर अपने उन दो साथियों के सुन्नत के खिलाफ चले? 3 मुसाफिर एक साथ चले थे, उनमें से 2 अपनी मंजिल को पहुंच गए। अगर उमर बिन खत्ताब भी उनके नक्शे कदम पे चला तो उनके साथ पहुंच सकेगा, अगर उस रास्ते को छोड़ दिया, इधर उधर हो जाएगा, तो वो उन तक नहीं पहुंच सकेगा। तो यकम मुहर्रमुल हराम को इस्लाम का ये चमकता सूरज अपने नबी के पहलू में दफन हो गया। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का दौर बड़ा सुनहरी दौर था, आपके बड़े कारनामे थे। और फिर यह कोई मामूली जगह नहीं है आज जहां पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा है, जहां पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु आराम फरमा है, जहां पर हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु आराम फरमा है, बल्कि ये जन्नत है, जन्नत का टुकड़ा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, मा बैन बैती व मिंबरी रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्ना, कि मेरे घर से लेकर मेरे मिंबर तक का टुकड़ा जो है ये जन्नत का टुकड़ा है। तो मेरे भाइयों, ये तीनों हजरात आए भी जन्नत से थे और वापस जन्नत में चले गए, क्योंकि कुरान का ये असूल है, कुरान का ये असूल है। ठीक है, जिस्म का खमीर लेते हैं, उसको वहीं पे लौटाते हैं, चाहे वो पैदा कहीं भी हो, लेकिन धरती के जिस सीने से, जहां से किसी का खमीर लिया जाता है, किसी की मट्टी ली जाती है, तो उसको वहीं पे लौटाया जाता है। कुरान कहता है, मिन्हा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम व मिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, कि हम जमीन के जिस हिस्से से किसी के जिस्म की मट्टी लेते हैं, किसी का खमीर लेते हैं, फिर उसको वहीं पे उसको लुटाते हैं। तो गोया कि जहां से, जिस मट्टी से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खमीर लिया गया था, उसी मट्टी से हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु का खमीर लिया गया था, उसी मट्टी से हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का खमीर लिया गया था, और मेरे प्यारे नबी का खमीर जन्नत की मट्टी से लिया गया था। उसी जन्नत की मट्टी से अबू बकर का खमीर लिया गया था, उसी जन्नत की मट्टी से उमर का खमीर लिया गया था। इसीलिए तो आज वो सब वहां पर आराम फरमा है। मेरे भाइयों, ये कोई मामूली बात नहीं है, बड़ी अजमत और शान की बात है। और फिर मैं उस मां के भी सदके जाऊं, उस मां की अजमत को भी सलाम करता हूं कि जिसके रोजे को अल्लाह ने जन्नत बना दिया। मेरी अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा सारी जिंदगी उन्होंने जन्नत में गुजारी। मेरी अम्मी का रोजा जन्नत है, उस टुकड़े को मेरे नबी ने जन्नत कहा। मा बैना बैती व मिंबरी रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्ना, कि मेरे घर से लेकर मेरे मिंबर तक का टुकड़ा ये जन्नत का टुकड़ा है।
تو اما عائشہ ساری زندگی جنت میں گزار کر گئی، آج بھی وہ ریاض الجنت البقیع میں دفن ہے، زندگی بھی جنت میں گزاری۔ وہ تو جنت کی مالکہ ہے، ملکہ بھی نہیں بلکہ مالکہ ہے، اما عائشہ تو جنت کی مالکہ ہے۔ تو آج اگر کوئی ان کے خلاف زبان تان دراز کرتا ہے تو اما عائشہ کی شان تو بڑی بلند ہے، ان کی شان میں کیا کمی آ سکتی ہے، لیکن جو ان کی شان میں گستاخی کرتا ہے وہی بد نصیب انسان ہے۔ کہنے کو تو دل بہت کچھ کرتا ہے، لیکن وقت کا بھی تقاضا ہے، گفتگو بڑی لمبی ہو گئی۔ ہم اسی بات میں اپنے لیے فخر محسوس کرتے ہیں کہ آج ہم ان کے سپاہی ہیں، ان کے خادم ہیں، ان کے غلام ہیں، ان کے نوکر ہیں۔ اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان کے نوکروں میں شمار فرما لے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ستارے آسمان کی امان کا سبب ہے، ستارے آسمان کی امان کا سبب ہیں۔ جب ستارے ختم ہوں گے تو قیامت آ جائے گی۔ آگے فرمایا میرے صحابہ میری امت کے لیے امان کا سبب ہیں، جب یہ ختم ہو جائیں گے تو اختلاف پڑ جائیں گے، جب یہ ختم ہو جائیں گے تو اختلاف پڑ جائیں گے۔ اور پھر یہیں تک نہیں بلکہ فرمایا میرا جو صحابی کسی سرزمین میں دفن ہوا وہ قیامت کے دن اس سرزمین والوں کے لیے، لوگوں کے لیے پیشوا اور نمونہ بنا کر اٹھایا جائے گا۔ اور فرمایا کہ میری امت میں میرے صحابہ کی مثال اس طرح سے ہے جیسے کھانے میں نمک، یعنی کہ نمک کے بغیر کھانا لذیذ نہیں ہوتا، صحابہ کے بغیر اسلام جو ہے یہ بھی مکمل نہیں ہوتا۔ صحابہ کے بڑے فضائل ہیں، صحابہ کی بڑی شان ہے، صحابہ کا بڑا مقام ہے۔ یہ تو عام صحابہ کی بات ہے، لیکن حضرت ابو بکر و عمر رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے تو فضائل ہی بڑے ہیں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے پیغمبروں کے سوا باقی سب جہان والوں پر میرے صحابہ کو فضیلت دی ہے، اور ان میں میرے 4 دوستوں کو ابو بکر، عمر، عثمان، علی کو منتخب کر کے خصوصی مصاحبت کے لیے بنایا۔ میرے ہر صحابی میں بلائی موجود ہے۔ تو اس لیے بھائی صحابہ کرام سارے ہی بڑی شان والے ہیں، بڑی عزت والے ہیں، بڑی آن والے ہیں۔ میں ان کا کیا مقام بیان کر سکتا ہوں؟ میں یہی آخر میں کہوں گا کہ وسعت دل ہے بہت، وسعت صحرا کم ہے، اس لیے مجھ میں تڑپنے کی تمنا کم ہے۔ میں نے جو کچھ کہا، آپ حضرات نے جو کچھ سنا، اللہ پاک اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ کہنے میں جو غلطی ہوگی اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرمائے، ہمیں صحابہ کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ باریکیوں سے روشنی کی طرف آپ کا رہبر نور علم میڈیا، لائک اور سبسکرائب کیجیے۔